वेलकम बैक नाजरीन, आपका प्रोग्राम सुबह हिदायत आपके साथ हाजिर हूँ मैं सहर हुसैन। आपकी हमने अभी कॉलर्स हमारे आए, उन्होंने बहुत अच्छी और बड़ी खूबसूरत बातें की औरत के मुकाम के बारे में। आपसे भी गुजारिश करती हूँ मैं कि आप आइए और हमें बताइए कि आपका क्या ख्याल है इस बारे में, और आपके नज़दीक आएँ और आप हमें बताएं कि आपके नज़दीक औरत की असल हैसियत क्या है, असल औरत का मर्तबा क्या है। कुरान पाक में फरमाया गया कि औरतों के मर्दों पर ऐसे ही हकूक़ हैं जैसे मर्दों के औरतों पर अच्छे सलूक के साथ। एक कॉल ले लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, आपका लाइव प्रोग्राम देख रहा हूँ मैं। शुक्र जी, बहुत शुक्रिया। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं आप भाई? जी, मैं सिकरदू से गुलाम मुस्तफा कर रहा हूँ। तो ये सारा बाजी जो है वो औरतों के हकूक़ के हवाले से प्रोग्राम चला रही, तो उनका अस्सलाम वालेकुम सारा बाजी। जी वालेकुम अस्सलाम। आप ऑन एयर हैं, आप लाइव हैं, आप इस टॉपिक पे कोई बात करना चाहेंगे? जी, मैं बात करना चाहता हूँ, अगर आप लाइन जो है ना एक कनेक्ट कर दे तो। जी, आप लाइन पर हैं, आप ऑन एयर हैं, आपको सुन रहे हैं सब नाज़रीन। अच्छा जी बाजी, एक तो आपको बहुत बहुत सलामत हुआ। इसके साथ में आपकी जो तवज्जो है, जी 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 मैं बात करना चाहूंगा। तो आपको पहले तो मैं सलाम अर्ज करता हूँ। दूसरा ये कि मेरी बहन से मेरा बहुत अहम और जरूरी सवाल है, और वो सवाल जो है आज खवातीन के हवाले से है जो आजकल फेस कर रही है। सवाल ये है कि औरत का मुकाम जो फुक़हा ने कुरान और सुन्नत और आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की तालीमात के जरिए हमारे तक पहुंचाए हैं, इसे कोई भी शिया मर्द जो है इनकार नहीं कर सकता, न ही खवातीन। इसके बारे में कोई मेरे ख्याल नहीं है कि कोई इसके बारे में दो राय रखती हो। लेकिन आजकल खासतौर पर पाकिस्तान में और दुनिया में भी आप हमसे ज्यादा बाखबर है कि औरतों ने ह्यूमन राइट्स के ऊपर या वुमेन राइट्स के ऊपर इस हद तक अपने आप को बढ़ा दिया है कि असेंबलियों तक और असेंबलियों से आजाद औरत का बिल्स पास होते हैं। क्या मुसलमान औरत वो किसी भी या किसी भी मसलिक से ताल्लुक रखती हो, फिक्र से ताल्लुक रखती हो, वो इन कवानीन के सहारे से आजकल मर्दों को डराती भी है। प्लीज डोंट माइंड इट पर्सनली, नॉट कोई अटैक है, तो डराती है। और ये मिसालें मैंने देखी है, और मखसूस जो उनका एजेंडा होता है उसको भी पूरा करती हुई हमें मिसालें माशरे में मिलती। क्योंकि मैं एंथ्रोपोलॉजिस्ट का स्टूडेंट भी हूँ, तो आई एम वॉचिंग द सोसाइटीज इन थ्रू मीडिया एंड सम अदर प्रैक्टिकल ग्राउंड्स। और ऐसे हालात में जाफरी खवातीन जो है यानी शिया औरतों को इस कानून से फायदा उठाना चाहिए, या इस कानून के अंदर कोई ऐसी मशवरे उलमा के जरिए, खवातीन के जरिए, फुकहा के जरिए, स्कॉलर के जरिए दी जाए कि ऐसे चीजें जो है माशरे में खवातीन के जो अब इनोसेंट होती है, कॉलेजेस में होती है, स्कूलों में होती है, वो अफेक्टेड ना हो। और हमारे लिए तो मेरे ख्याल में हमारे खवातीन को, मर्दों को, हर तरह के लोगों को मोहम्मद अलैहिस्सलाम की जो तालीमात है वो जो है हमें जो है ना बिल्कुल भी काफी है। और उसे सिर्फ आप जैसे जो है ना जो मुजाहिद खवातीन बड़ी हिम्मत से आती हैं और हमें एजुकेट करती हैं, तो हमें जो है ना इस पर बहुत फख्र भी है और एजुकेट करना भी चाहिए। आखिर में मैं एक दो जो है शेर जो है मौला के नाम पे अर्ज करना चाहता हूँ, और जरा सरमात फरमाइएगा। जी बिल्कुल। लहू में जिसका इश्क एहले तो बरा, लहू में जिसका इश्क एहले तो बरा, उसे यजीद की चालों का असर भी नहीं। बहुत खूब। लहू में जिसका इश्क एहले तो बरा, उसे यजीद की चालों का असर भी नहीं। बढ़ेगा मिशन करबला हर रोज सदा, बढ़ेगा मिशन करबला हर रोज सदा, हर गली से शहर से जहां के बेरो बर से सदा। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका भाई। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस वक्त मैं आपको लाइव सुन रहा हूँ, तो काइंडली जवाब अगर आप दे दें, या इस ऐसे हालात के बारे में हमें थोड़ा एजुकेट करें, क्योंकि बच्चे जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। भी बैठी है, तो उनकी नुमाइंदगी करते हुए तो मैं आप तक ये मैसेज उनका पहुंचा रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। एक और कॉल हम लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام جی بہن، کیسی ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے. کون بھائی بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ نقوی بول رہا ہوں. جی نقوی بھائی، ماشاءاللہ ٹاپک اچھا لے کے آئی ہیں آج آپ. جی بہت شکریہ. عورت کا مقام. جی میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کو تھوڑا سا پیچھے جا کے دیکھیں، شروع میں تو اللہ تعالیٰ نے جب انسان آدم علیہ السلام کو پیدا کیا جی تو جنت میں وہ اکیلے تھے، تو ضرورت کے تحت اللہ تعالیٰ کو حوا جیسی عورت بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کر کے دے دی. تو ثابت یہ کرنا تھا کہ جو مرد ہے جب وہ جنت میں بھی ہو تو وہاں بھی وہ ضرورت محسوس کرتا ہے کہ اس کو عورت کا سہارا ہونا چاہیے. سہارا تو اللہ کی ذات کا ہوتا ہے، ہونا چاہیے، لیکن ساتھ ہونا چاہیے. تو جب یہ دونوں کا ساتھ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بھی آباد کرنا تھا. تو بچوں کو جب نسل آگے چلانی تھی تو اما حوا سے یہ نسل آگے چلی، حضرت آدم سے نہ چلی، کیونکہ اما حوا اگر آدم اکیلے ہوتے تو نسل اس وقت چل سکتی تھی، لیکن اما حوا کے ہونے کی وجہ سے پھر نسل آگے چلی. اس کا مطلب ہے کہ عورت کا وجود ایسا ہے کہ جس سے آگے نسل چلنے کے امکان پیدا ہوتے ہیں. اور پھر جو اللہ تعالیٰ نے ایک نظام، ایک سسٹم بنا دیا جس میں عورت کو جب دنیا میں بھیجا گیا تو اس کے درجے بنا دیے گئے. وہ ماں بھی بنی، بیٹی بھی بنی، بہو بھی بنی. اور جب ماں بنی تو اس میں ایک چیز اور دیکھنی پڑی کہ جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں جنت تمہارے لیے بنائی ہے، تو جنت کو ماں کے قدموں کے نیچے لے آیا اللہ تعالیٰ کہ جب تک تم اس ہستی کے آگے جھکو گے نہیں، اس کے پاؤں کی طرف جاؤ گے نہیں، تو تمہیں جنت نہیں ملے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ ماں کی وہ ہستی ہے کہ جنت بھی اسے حاصل کرنے کے لیے اس کے پاؤں کی طرف ہی دیکھنا پڑے گا، کیونکہ جنت ان کے پاؤں کے نیچے ہے. جس کی میں مثال یہ بھی کہہ سکتا ہوں اگر آپ اجازت دیں تو امام حسین علیہ السلام جو جنت کے سردار تھے، لیکن ان کی جنت بھی بی بی پاک بطول کے پاؤں کے نیچے تھی. وہ ان کی ماں کے پاؤں کے نیچے جنت تھی، جو خود سردار تھے لیکن جنت بھی ان کی ماں کے پاؤں کے نیچے تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عورت کا مقام دیکھنے لیے، سوچنے کے لیے جب انسان اس طرف آتا ہے تو اس کو اس مقام کو دیکھنے کے لیے 2-3 چیزوں کا سوچنا پڑتا ہے. اگر وہ ماں ہے تو اس کا احترام، اگر وہ بیٹی ہے تو اس کا احترام، اگر وہ بہن ہے تو اس کا احترام. کس طرح احترام ہوتا ہے؟ کیونکہ بہن اور بھائی کا رشتہ بھی ایک ایسا عجب رشتہ ہے. یہ آپ کو سامنے پتہ چل گیا ہوگا کہ جب بی بی پاک زینب سلام اللہ علیہ السلام کا سلسلہ جب چلتا ہے آگے کربلا تک، تو ایک بھائی اور بہن کے رشتے کو وہ کس طرح مضبوط دیکھتے ہیں آپ، اور کس طرح بہن نے اپنے بھائی پہ اپنے دونوں بچے قربان کر دیے اور صدقہ دے دیے. یہ رشتہ اس سے بڑھ کے مضبوط آپ کو نظر نہیں آئے گا. بیٹی کا رشتہ دیکھتے ہیں تو سکینہ جیسی بیٹی آپ کو کہیں نہیں ملے گی کہ جو تماچے کھاتی رہی لیکن باپ کے پاس کھڑی رہی، اور شمر لائن تماچے مارتا رہا لیکن باپ کو نہ چھوڑا. تو یہ بھی ایک رشتہ بیٹی کا آپ کے سامنے آپ کو مل جاتا ہے. اور اگر مزید آگے چلتے ہیں تو اگر آپ بیوی کا رشتہ دیکھتے ہیں تو حضرت خدیجہ جیسی بیوی آپ کو کہیں نہیں نظر آئے گی. ان جیسی مثال بہت کم ملتی ہے، جو ملکۃ العرب ہونے کے باوجود ایک بیوی کی حیثیت سے تمام دولت جو ہے اسلام پہ اور اپنے خاوند کے کہنے پہ صرف کر دی اور دین بنا گئی اپنی دولت کو دے کے. تو ایسی بیوی بھی آپ کو مل جائے گی. تو اب آگے چلتے چلتے اگر آپ آج کی دنیا میں اگر آتے ہیں تو بات صرف اتنی ہے کہ ہم نے وہ محور، وہ گھر، وہ مقام، وہ ہستیاں بھلا دیں، چھوڑ دیں جن سے ہمیں یہ ساری چیزیں ملتی تھیں، جس سے مثالیں ہمیں ملتی تھیں. اب حالت یہ ہوگی کہ ہم آل محمد کے ماننے والے جو تھے وہ تو یہ سوچتے ہیں کہ یہ جو بھی رشتے ہیں یہ انہوں نے بتائے ہوئے رشتے ہیں اور یہ رشتے ہمارے لیے قائم ہیں. ورنہ یزید تو وہ تھا جو اپنی پھوپھی کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا تھا، جو کہ اسلام میں جائز نہیں ہے. اس نے تو سارے رشتے بلا دیے تھے، لیکن امام کی قربانی نے سارے رشتے پھر قائم کر دیے. ماں کو ماں کا رشتہ دیا، بہن کو بہن کا رشتہ دیا، بھائی کو بھائی کا رشتہ دیا. یہ امام کی قربانی کا صلہ ہے کہ آج ہم اپنے سارے رشتے پہچانتے ہیں اور ہمیں سارے رشتوں کی پہچان ہے. ورنہ یزیدیت تو آج وہ ہے جو اپنی ماؤں بہنوں کو، یہ کوئی دوسرے مذہب کی نہیں ہے، یہ اگر داعش کو دیکھے عراق میں تو وہ اپنی ماں بہنوں کو اٹھا رہے ہیں
وہ کلمہ گو تو خود بھی کہتے ہیں, اور کلمہ گو کلمہ پڑھنے والی مائیں بہنیں اور بچیاں ہیں جن کو اٹھا کے وہ نیلام کر رہے ہیں اور بیچ رہے ہیں غلام بنا کے, اور ان کے گلے بھی کاٹ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یزیدیت کی طرف جو بھی جائے گا اس کی نظر میں نہ ماں کی عزت ہے, نہ بہن کی عزت ہے, نہ بھائی کی عزت ہے, بلکہ وہ اپنی ماؤں بہنوں کے ساتھ بم باندھ کے ان کے چیتھڑے اڑا کے لوگوں کو دکھا رہے ہیں کہ ہماری نظر میں ہماری مائیں بہنوں کے رشتے یہ ہیں, اور ہم یزیدیت کی طرف جائیں گے تو ہمارے رشتے یہ ہیں, اور حسینیت کی طرف آئیں گے تو وہاں آپ کو یہ رشتے ملیں گے کہ وہاں آپ کے قربانیاں ملیں گی, وہاں پہ جذبہ ملے گا, وہاں ماؤں بہنوں کے رشتے ملیں گے, وہاں پہ خون کی تپش ملے گی آپ کو. تو یہ چیز آج 1400 سال کے بعد اب ہم لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ اگر ماں کا مقام دیکھنا ہے تو حسینیت کی طرف بڑھو, اگر بہن کا مقام دیکھنا ہے تو اسلام کے رسول پاک کے دیے ہوئے فرامین کی طرف بڑھو, اگر بیٹی کا مقام دیکھنا ہے تو 14 معصومین نے جو کہا ہے اس کی طرف بڑھو, اور اگر یہ سارے رشتے بلا دینے ہیں تو پھر یزیدیت کی طرف جاؤ, وہاں آپ کو ساری چیزیں جو ہے نا ملیا میٹ نظر آئیں گی, وہاں کسی کی قدر نہیں, کسی کی عزت نہیں, وہاں اپنی بہنوں کو اپنی ماؤں کو, مسلمان بہنی مائیں ہوتی ہیں ان کو نیلام ہوتے بھی آپ دیکھیں گے اور ان کو قتل ہوتے بھی دیکھیں گے اور ان کے چیتھڑے اٹھتے بھی دیکھیں گے. اس لیے آج ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا اپنی ماؤں بہنوں کی عزت اور مقام کو سمجھتے ہوئے ہم نے حسینیت کی طرف آنا ہے یا اپنی ماؤں بہنوں کو نیلام کرتے ہوئے ہم یزیدیت کی طرف جانا ہے. یہ فیصلہ مسلمانوں نے خود کرنا ہوگا. تھینک یو جی, مہربانی. بہت شکریہ آپ کا, بہت مہربانی, اور واقعی فیصلہ ہمیں کرنا ہے. ایک اور کال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. مہربان سید علی جان شاہ لوٹو. جی بھائی, آپ کا عنوان جو ہے, ٹاپک جو ہے وہ بہت ہی پیارا ہے آج بھی جی. اور پہلے تو میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ شروع سے آپ نے پروگرام کو بڑے اچھے سلیقے سے یہاں تک پہنچایا ہے. جی بہت شکریہ, آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت رہتی ہے مجھے. تو آپ کی جو بات ہے کہ یہ ایک چیز ہے کہ میں کسی کی ویسے ہی تعریف نہیں کرتا, اگر مجھے کوئی تعریف کے قابل چیز نظر آئے تو وہ بات کرتا ہوں. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ بڑے سلیقے اور طریقے سے آپ نے بڑے محبت سے اس پروگرام کو یہاں تک پہنچایا ہے. تو میں مختصر سی بات میری یہ ہے کہ اس دنیا کا نقطہ مرکز جو ہے وہ عورت ہے, چاہے جس روپ میں بھی ہے. صحیح کہا. اور دنیا کی جتنی بھی رہنائیاں اور خوبصورتیاں ہمیں دنیا میں نظر آتی ہیں ان سب کو اکٹھا جب اللہ تعالیٰ نے کیا تو ایک مجسمہ تیار کیا جس کا نام عورت رکھا ہے. اور عورت گلاب کے پھول کی مانند ہے, اور شبنم محبت کی, چاہے ماں کے روپ میں ہو, بیٹی کے روپ میں ہو, بیوی کے روپ میں ہو, شبنم میں محبت کی شبنم اس پر پڑتی رہے تو یہ تر و تازہ رہتی ہے, ورنہ مرجھا جاتی ہے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاؤں کی جوتی یا یہ یا وہ, لے کر عورت کا مقام غیرت کے نقطۂ مرکز میں ہے. اگر ماں ہے تو جنت ہے, بیوی ہے تو غیرت ہے. غیرت ہوتی ہے دل میں, اور دل میں اگر غیرت دل میں ہے انسان کے تو بیوی اس کے دل کا ایک میں کیا بولوں کہ کوئی ایسا لفظ میرے سے نہ ادا ہو جائے کہ بیوی دل کا حسن ہے انسان کے. اور اگر اپنے حسن پہ آپ کیچڑ اچھالیں گے تو بات کچھ بھی نہیں بنے گی میری بہن. شکریہ, بہت شکریہ آپ کا, بہت خوب آپ نے کہا, بہت مہربانی آپ کی. ایک اور کال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیٹا میں محمد لندن سے بول رہا ہوں. جی بھائی. جی میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ میں نے آپ کا پروگرام تو آج نہیں سنا, لیکن لوگوں کی باتیں سنا, لیکن اتنی لمبی تقریر تو اس مقام کے اوپر نہیں ہونی چاہیے. بات یہ ہے کہ عورت کا مقام بہت بڑا مقام ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے, یا تو یہ ڈھیر ہے یا یہ بہترین کھیتی ہے. اگر بہترین کھیتی ہے تو گھر میں جنت بنانے کا طریقہ بھی اس کو آتا ہے. اگر ڈھیر ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ڈھیر کے اوپر کیا ہوتا ہے. تو میری دعا ہے کہ عورتیں خاص کر اپنے خاوند اور بچوں کی خدمت میں اس طرح لگ جائے جس طرح لگنے کا حق ہے, تو پھر دنیا میں آپ کو ہر جگہ ولی اللہ نظر آئے گا. اگر عورت ایک ڈھیر کی طرح ہے تو پھر ہر جگہ میں آپ کو شیطان نظر آئے گا. تو میری دعا یہی ہے کہ عورتوں کا مقام بنانے کے لیے مردوں کا بھی حق ہے کہ عورتوں کو عزت دے, رسپیکٹ دے, لیکن عورت کی یہ جاب ہے کہ اپنے خاوند اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کرے کہ ایک نمونہ بن جائے تاکہ دنیا دیکھے
कि औरत ने क्या क्या नहीं किया। इसी के साथ जाने जाता बहुत हूँ शुक्रिया और आपका। आपका शुक्रिया और जनाब आदम के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, आज हमारा टॉपिक रहा है औरत का मुकाम। चूँकि ये एक बहुत ही वसी टॉपिक है, इस पर बहुत देर तक बात की जा सकती है, आपके नज़रियात मालूम किए जा सकते हैं। आप हमें आकर बताएं कि औरत का क्या मुकाम है आपकी नज़र में, और आप क्या समझते हैं कि औरत आज जिस मुकाम पर है, जो इज़्ज़त हम औरत को दे रहे हैं, क्या वो उसका सही हक है? अभी हम उसका पूरा हक अदा कर पाए हैं या नहीं अदा कर पाए? आपकी राय की मैं मुंतज़िर रहूँगी। वैसे प्रोग्राम का टाइम जो है वो बहुत कम रह गया है। एक कॉल लिए देते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं अजहर बात कर रहा हूँ मैनचेस्टर से। जी भाई। जी, मैं सबसे पहले कहूँगा कि औरत का मुकाम जो लामाला इस्लाम ने औरत को दिया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका अमली नमूना हमको समझाया, बताया और जो इज्जत मुकाम अता किया, उसके लिए ये आपने सही कहा, ये बहुत बड़ा वसी टॉपिक है। इसको समझने के लिए जो है काफ़ी ज़रा मालूमात चाहिए, लेकिन बुनियादी तौर से मुसलमानों को उसी चीज़ को समझना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में उस चीज़ को वाज़ेह किया, एक्सप्लेन किया और डेमोस्ट्रेट भी किया, ताकि लोग समझ सकें कि औरत का असली मुकाम जो है उसकी इज्जत व तहरीम और जो हुकूक हैं उसके ख़ास तौर से उसको मर्द हजरात को अच्छी तरह से समझना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए। क्योंकि वक्त कम है आपके पास, तो मैं ज़्यादा इस मौजू पर बात नहीं करूँगा, बस यही कहूँगा कि हम सबको जो है इस चीज़ को ऐसा दिलाना चाहिए कि औरत पे जो फ़र्ज़ अदा करने हैं मर्दों को ख़ास तौर से, यानी जिनकी बीवियाँ हैं या शौहर हैं या बेटी है, जो हुकूक हैं उनके, उसको हमको पूरी तरह से समझना चाहिए और उसको अमल करना चाहिए। बेहतरीन तालीम जो हम दे सकते हैं औरत को, वो उसको दोनों तरह से देनी चाहिए, दुनिया की भी और आखिरत की भी। और लामाला उसको अपना एक घर बसाना होता है, उस घर के बसाने में जो भी उसके लिए आला से आला चीज़ें फराहम हो सकती हैं, जो भी मुमकिन हैं, जिस पर कि वो अपनी औलाद की सही मानों में तरबियत कर सके, अल्लाह ताला की हिदायत और इस्लाम की तालीमात के मुताबिक उसको दे सके, वो उसको देनी चाहिए। और ये एक बहुत बड़ा फ़र्ज़ भी है, बनता है, जिम्मेदारी भी होती है। और इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि जो मर्द हज़रात हैं उनको शाना बशाना अपना पूरा रोल और अपनी पूरी सपोर्ट औरत को देनी चाहिए, वो किसी भी रूप में हो। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत ही आपने बेहतरीन बातें की। और नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो तकरीबन ख़त्म होने वाला है। मैं एक आखिरी कॉल ले देती हूँ, लेकिन हमारे पास टाइम बहुत कम है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल है कॉल ड्रॉप हो गई है। तो हमारा ये टॉपिक जो है ये कल भी जारी रहेगा। और मैं बहुत मशकूर हूँ अपने नाजरीन की, अपने कॉलर्स की, जो इतने खूबसूरत लफ्ज़ों में आकर बयान करते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं और लफ्ज़ों का चुनाव जो है वो कमाल करते हैं। और उनको एहसास होता है कि चूँकि फैमिलीज़ जो हैं वो देखती हैं, औरतें, मर्द, बच्चे, पूरी पूरी फैमिलीज़ जो है हिदायत टीवी से मुस्तफ़ीद हो रही हैं, हिदायत टीवी से फ़ायदा उठा रही हैं, रसूल और उनकी अहले बैत के रास्ते पर चलने की कोशिश को ज़्यादा कामयाब कर रहे हैं। तो वो लफ्ज़ों का चुनाव जो है वो बहुत खूबसूरत करते हैं, कोई भी गैर मुनासिब लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल करने से गुरेज करते हैं। औरत की हैसियत और मुकाम एक ऐसा टॉपिक है जिस पर जो बात करते हुए जो है हमें बहुत मुनासिब लफ्ज़ों का चुनाव करने की ज़रूरत है, इज़्ज़त और तकरीम औरत की को मद्देनज़र रखते हुए। हम आपसे कल भी इसी टॉपिक पर बात करेंगे और आपके ख़यालात का जो ये सिलसिला है जो आप हमें बताना चाहेंगे कि आज हम किस मुकाम पर औरत को लेकर खड़े हैं, तो उसको लेकर हम कहाँ खड़े हैं, हम क्या उसके साथ मुनासिब जो है वो सलूक कर रहे हैं, क्या हम उसको उस मुकाम पर पहुंचा चुके हैं। हमें औरतें और मर्द सब इसमें शामिल हैं, सिर्फ मर्दों की मैं बात नहीं कर रही कि औरतों को इस मुकाम पर पहुंचाया है या नहीं पहुंचाया, इसमें तमाम इंसानियत की मैं बात कर रही हूँ कि वो मुकाम जो अल्लाह और उसके रसूल ने औरत के लिए मुख्तस किया था, क्या उस पर वो पहुँच चुकी है। और जैसे कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया फ़ायदा उठाने की चीज़ है और दुनिया में सबसे ज़्यादा फ़ायदा देने वाली मता नेक औरत है। तो औरत की ये जो फ़ज़ाइल हैं और जो उसकी खूबियाँ हैं और जो हम औरत में समझते हैं कि हमें
ठीक करने की ज़रूरत है या हम बेहतर कर सकते हैं उसको, जिस अपने राइट्स का जो नाजायज़ फ़ायदा उठाना नहीं चाहिए, उस पर भी हम कल बात करेंगे। और नाज़रीन बहुत शुक्रिया आपका, आपने मेरा बहुत साथ दिया और आज मुझे इस प्रोग्राम को यहाँ तक ख़त्म करने तक पहुँचाने तक बहुत बहुत आपको शुक्रिया, वरना मेरे लिए मुमकिन ना होता अगर आप मेरा साथ नहीं देते। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, इंशाल्लाह कल आपके साथ इसी टॉपिक पर दोबारा बात होगी, दोबारा उन्हीं सेगमेंट्स के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना भी ख्याल रखिए और अपने साथ वालों का ख्याल भी रखिए। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।